अस्सलाम वालेकुम दोस्तों यूथियों के प्यारे कप्तान इमरान डूज के रहनुमा इमरान खान साहब जो है ना, वो कोई मौका ऐसा जाने नहीं देते जहां पर वो लफ्ज पाकिस्तान को जरा रगड़ा तड़का ना लगाएं। इमरान खान साहब ने ना इंटरव्यू देने की डेफिनेट उनका मानना यह है कि वो जिस दिन मीडिया पर नहीं आएंगे उस दिन उनकी जो पॉपुलैरिटी जिनका उनको बड़ा शौक है ना, वो डाउन हो जाएगी। ये एक सिंगल वजह है जिसकी वजह से वो हर चवल मारने के लिए मीडिया पर तशरीफ ले आते हैं। लेकिन जहां पर कामरान खान साहब बैठे हों, चौधरी गुलाम हुसैन, साबिर शाकर और बहुत सारे दूसरे ये कीड़े मकोड़े जो बैठे होते हैं, आप कीड़े मकोड़े से आप समझ गए होंगे, वहां तक तो उनका जो सिलसिला है ना वो चल जाता है। लेकिन आगे जाके होता क्या है, प्रॉब्लम कहां पे होता है, जब वो पंगा ले लेते हैं CNN से, TRT से, और उसके बाद DW जो जर्मन जो कल उन्होंने दिया, उसमें बड़े उनके लिए मसाइल पैदा होते हैं। और उन मसाइल में फिर जाहिर है वो लोग अब ऐसे तो नहीं ना कि वो साबिर शाकर है या चौधरी गुलाम हुसैन या इमरान रियाज खान साहब सामने बिठाए हैं जो खान साहब की तारीफें करेंगे और उनको कुछ भी मतलब के करने की जरूरत पेश नहीं आएगी। ऐसा तो होगा नहीं। हुआ क्या जनाब, ये तीन जो मुख्तलिफ अब तक उनके जो इंटरव्यूज है ना, जो आप लोग देख चुके हैं और जाहिर है हमारी नजर से भी गुजरे हैं, हम भी फॉलो कर रहे हैं। पहले अमेरिका वाली बीबी थी, उसका भी सवाल एक ही था। अब मैं जरा आपको एंड में बताऊंगा, मतलब इससे आगे जाके मैं बताऊंगा कि कल वाला जो चैनल था ना, उसकी एंकर ने सवालात क्या किए। लेकिन उससे पहले मैं जरा आपको तारीख बताता चलो, क्योंकि इमरान खान साहब है, मैं जरा आपको पसे मंजर बताना चाहता हूं, तो मैं आपको जरा पसे मंजर बताऊं। जितने भी इंटरव्यूज अब तक हुए हैं खान साहब के, सबका पसे मंजर। पहला उन्होंने सवाल सवाल एक ही था, सिर्फ एक सवाल, कि आप पर हमला हुआ, इसके सबूत क्या है। यह सवाल था तीनों एंकर्स का। अच्छा, तीनों एंकर का ये जो सवाल था, एक ही सवाल था, मुख्तलिफ टीवी चैनल्स ने ये पूछा खान साहब से। पहली को उन्होंने जवाब दिया, जो CNN वाली थी। जब उनसे पूछा कि आपके पास क्या सबूत है कि आप पर हमले में वजीर आजम साहब, इस मुल्क के राणा सनाउल्लाह साहब वजीर दाखिला, और आर्मी का एक जो ऑफिसर है वो इसमें आप कह रहे हैं कि इन्वॉल्व है, सबूत क्या है। तो उन्होंने कहा, लुक, मैं क्रिकेट की 2000 साल तारीख में पहला इंसान, पहला कप्तान हूं जो न्यूट्रल अंपायर लेके आया। उसके बाद उन्होंने इस सवाल का जवाब देने के बजाय ना 15 मिनट जो है ना वो लेक्चर दे दिया क्रिकेट पर, लेकिन असल सवाल का जवाब नहीं दिया कि आपके पास सबूत क्या है। आगे चलते हैं। आगे जाके आ जाती हैं जनाब जो तुर्की टीवी चैनल की मेजबान थी। सवाल उनका भी यही था, आप पर हमला हुआ, इसके सबूत क्या है। जवाब फिर तरीही था इमरान खान साहब का, पहले मैं जरा इसका पसे मंजर बता दूं। सबूत नहीं दे रहे, ये नहीं बता रहे कि इसके पास सबूत क्या है। खान साहब कह रहे हैं कि मैं पहले आपको जरा इसका पसे मंजर बता दूं। इस पे भी खान साहब ने 15 मिनट लेक्चर झाड़ दिया उस एंकर पर, लेकिन ये नहीं बताया कि उनके पास सबूत क्या है। तीसरी जो फाइनल कल वाली जो जिसने ये इंटरव्यू किया था, जो कि जर्मन चैनल की एंकर थी, उन्होंने भी यही कहा कि आप पर हमला हुआ, इसके सबूत कहां हैं। अब इसका भी जवाब नहीं दिया। इसका जवाब दिया, जी मुझे साजिश का 2 महीने पहले से पता था। तो फिर उसने आगे से क्रॉस क्वेश्चन भी पूछे इससे कि भाई अगर आपको क्लिप भी सुनाते हैं वो, कि अगर आपको 2 महीने पहले से पता था इस हमले का, तो फिर आपने, आपके इर्द गिर्द लोग जो थे, सिक्योरिटी कहां थी आपकी। और फिर देखें, अब जाती हैसियत में मैं जानता हूं 2 करोड़ और पता नहीं कुछ 3 करोड़ रुपया एक महीने का गवर्नमेंट का इमरान खान की सिक्योरिटी पे लग रहा है। अब जो इमरान खान की जाती अपनी है, जिसको वो खुद अपने स्पॉन्सर से पैसे, खुद तो वो पैसे देंगे नहीं, स्पॉन्सर से पैसे दिलवा रहे हैं, वो लहदा है। लेकिन यहां पे बड़ा मजे का काम है कि इमरान खान साहब कह रहे हैं 2 महीने पहले पता था, लेकिन किया कराया कुछ नहीं है। अच्छा जी, जो सवाल थे ना वो तो बहुत सारे हैं, लेकिन कुछ सवाल जो है ना वो मैं आपको जरा बताता हूं कि 2 तगड़े सवाल, 3-4 जो तगड़े सवाल थे, बल्कि आप अभी क्लिप सुन लेंगे, लेकिन मैं फिर भी चाहूंगा कि मैं आपको 2-4 तगड़े सवाल जो थे वो एक दफा हल्के से बता दूं। ये जो जर्मन है, इनका नाम मलीसा चंद था। उन्होंने इमरान खान से इंटरव्यू के दौरान पूछा, आप तहरीके अदम इत्मीनान के बायस किए गए इक़्तिदार
की वापसी के लिए शोहरत को बतौर हथियार इस्तेमाल कर रहे थे। ये अक्सर इमरान खान साहब अपनी जो शोहरत है वो नेगेटिव है या पॉजिटिव है, वो उसको बतौर हथियार इस्तेमाल करते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। ये आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं। अच्छा, हथियार इस्तेमाल करके इस्लामाबाद की तरफ मार्च कर रहे हैं। क्या ऐसा करके आप खुद को अमेरिकी सदर ट्रंप, ब्राजील के बुल्सोनारो, फिलिपाइनी रोड्रिगस की फहरिस्त में शामिल नहीं कर रहे? वो ये कह रही हैं कि दुनिया में ऐसी कुछ मिसालें मौजूद हैं जो इससे पहले आप वाले स्टाइल में अपने दरअसल हुकूमतों पर कब्जा करने की कोशिश करते रहे हैं। ट्रंप जो इलेक्शन के बाद वो अपना ऑफिस नहीं छोड़ रहे थे, उसके बाद जो हुआ वो आप लोगों को याद है। तो उसने कहा क्या आप अपने आप को ट्रंप साबित कर रहे हैं या ट्रंप के नक्शे कदम पर चल रहे हैं? उसके बाद फिर उन्होंने फिलिपाइन के सदर का, वहां पर भी यह हाल हुआ था कि उसने अपने हामियों से मतलब हुकूमत पर कब्जा करने की कोशिश की थी। और इसी तरह ब्राजील के सदर की मिसाल दी कि आप उस क्लब में शामिल हो रहे हैं जो वोटों से तो नहीं जीत सकते, वो फिर कब्जा कर कर अपने कैपिटल पर करना चाहते हैं। ये उसका सवाल था जिस पर इमरान खान साहब के पास कोई जवाब नहीं था। और मेरे ख्याल में ये बड़ा ऑथेंटिक सवाल था कि बात तो ठीक है कि भाई आपको एक लॉ के मुताबिक तहरीके अदम एतमाद के नतीजे में निकाला गया है, और तहरीके अदम एतमाद के नतीजे में जब निकाला गया है और उसके बाद फिर आप जो कर रहे हैं उससे आप कैसे इसको जस्टिफाई कर सकते हैं मत के कब्जे से मैं हुकूमत ले लूंगा? इससे पहले तजर्बे कर भी चुके हैं खान साहब, दुनिया के बहुत सारे दूसरे मुमालिक में भी ऐसा हो, लेकिन कभी भी कामयाबी तो ऐसी नहीं होती ना। आपने जीतना तो तरीकाकार तो फिर भी वही है, या तो तहरीक अदम इत्मीनान लेके हैं या इलेक्शन लड़कर आए। लेकिन वो खान साहब चाहते नहीं, वो चाहते हैं कि अपनी शोहरत की बुलंदियां जो नेगेटिव है या पॉजिटिव है उनको इस्तेमाल करें और लोगों को वर्गलाएं। ये उस एंकर का लुबे लुबाब था। अच्छा, एक सवाल और बड़ा मजे का था, वो भी बताता हूं मैं आपको जी। एंकर, अगर आपको अपने ऊपर हमले का पता था तो फिर अपने इर्द गिर्द गैर मामूली सिक्योरिटी क्यों नजर नहीं आ रही? आप अपने के साथ सपोर्टर्स की जानों को खतरे में क्यों डालते हैं? उन्होंने कहा अगर आपकी जान को खतरा था तो फिर आप सिक्योरिटी अपनी इस कदर टाइट लेके क्यों नहीं घूमते? और जो आप तो चलो आपकी जान है, लेकिन आपके जो प्यार करने वाले हैं, जो आपके सपोर्टर है, उनकी भी जान आप खतरे में डालते हैं। ये किसी भी तरह से मुनासिब नहीं है। इसका भी उनके पास कोई जवाब नहीं था कि अगर आपको उस पर मुझे 2 महीने पहले से पता था, ये है वो है, आगे पीछे ये हुआ, वो मरियम सफदर, और अब आई डोंट नो जो उनका वो तरीका वारदात है उसके मुताबिक वो लगे रहे। लेकिन दोनों में ही इमरान खान साहब जो है ना वो जवाब देने में नाकाम रहे। इसमें तो बिल्कुल कोई शक ही नहीं है। जवाब किसी भी सवाल का क्लिप भी आपको सुना देते हैं, वो क्लिप सुन ले आप। You've accused the Prime Minister himself, along with the Interior Minister and the country's intelligence service, of being behind this assassination attempt, and those are very serious accusations. What kind of proof have you been able to provide, and why are you saying this? So very quickly, what you've provided is contextual. There are certainly people who would benefit from harming you, but it is a little bit like Sherlock Holmes. It's deductive. You believe there's a plot based on a pattern of what critics have said, but what is the hard evidence? Because what you've provided is circumstantial. Why I keep focusing on this is that, I wonder, what if it turned out you're wrong? Then these very serious accusations you are making, that, of course, the Prime Minister has denied these accusations, as has the intelligence service, as has the military, and essentially, if there was an independent investigation and they found out that you're wrong, that would essentially make you a liar. So you're putting yourself out there. One thing, though, is that you are really attacking the establishment. You were prime ministers. These officials were still around then. You got along with them then. So my question is, why didn't you clean house at that time when you were in power? These people that you are now saying are the problem. You are doing this march, you're resuming it. Is part of your goal here to bring down the system? Because if you're as popular as you say, and the by-election certainly suggests that, why don't you wait until the next election? Why are you trying to force this to happen now? Can't you wait until next year? You will still likely be as popular as you say next year, if that's what you believe. To some, it doesn't look like a protest. It looks like an attempt to take back power, and that you're using populism to do so. From the outside, there are critics who say that this is reminiscent of the likes of Jair Bolsonaro in Brazil, Donald Trump in the U.S., Rodrigo Duterte in the Philippines, or Bongbong Marcos Jr. now in the Philippines. Would it be fair to include you in that bunch?
جی اس کلپ میں آپ دیکھ لیں کہ وہ بار بار جو سوال کر رہی ہے نا یہ سوالوں کے جواب نہیں ہے. اچھا آگے جا کے اس نے ایک ٹویٹ کیا ہے, وہ جو ٹویٹ ہے وہ بھی آپ کو دکھا دیتے ہیں. اس ٹویٹ میں اس نے جو ملیسا چار اس نے کہا کہ پاکستانی ٹویٹر جس طرح کی بدتمیزی کر رہے ہیں اور میں نے اپنے جو کمنٹس ہیں وہ بند کر دیے ہیں کیونکہ مجھے اتنے زیادہ گالیاں اور مجھے ریپ کرنے کی اور جان سے مارنے کی پاکستانی ٹویٹر اکاؤنٹ ہینڈل سے دھمکیاں مل رہی ہیں. مجھے اس کے علاوہ میرے پاس کا کوئی حل نہیں تھا کہ میں نے اس کا جو ان باکس ہے وہ بند کر دیا. دیکھیں اب یوتھیوز نے اس جرمن خاتون کو ایک انٹرنیشنل اینکر کو بھی پاکستانی سمجھ لیا اور وہاں پر بھی وہی رویہ اختیار کیا جو پاکستان میں مختلف لوگوں, مطلب آپ زیادہ دور نہ جائیں, میرا ٹویٹر ہینڈل پرویز سندھیلا کھول کے دیکھ لیں, اس میں آپ کو کچھ 4-5 ہزار جو بھی آپ کو اس میں نظر آئے گا, جس ٹویٹ کے نیچے 4-5 ہزار مطلب ان باکس تو ایک علیحدہ چیز ہے, وہ تو میری پرائیویٹ ہے نا, جو میسج ہے نا وہاں پہ کچھ ٹویٹوں میں 4-5 ہزار میسج ہے, اس میں کھول کے دیکھ لیں, یہی کچھ ہے. جان سے مار دیں گے, تم غدار ہو, تم یہ ہو, وہ میرے جیسے بندے کو اگر کہہ رہے ہیں تو وہ جرمن کے ساتھ بھی یہی سلوک وہ کر رہے ہیں جو میرے خیال میں پاکستان کے لیے تو کسی بھی طرح سے مناسب نہیں ہے. یہ آپ اس کو کسی بھی طرح سے عمران خان صاحب جسٹیفائی نہیں کر سکتے, لیکن ڈیفینیٹلی عمران خان صاحب ہے, یہی وہ چیزیں ہیں جو وہ کرنا چاہتے ہیں کہ وہ انٹرنیشنل, ظاہر ان کو پتا ہے کہ میں جواب تو کوئی نہیں دے سکوں گا, لیکن میں وہاں پر جانے سے, میرے جانے سے یہ ہوگا کہ یوتھیے جو ہے نا وہ ویک اپ ہو جائیں گے, کیڑے مکوڑے جو ہیں وہ اٹھ جائیں گے, اور پھر اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کیا ہوگا. اب اگلا قدم عمران خان صاحب نے کیا اٹھایا ہے, انہوں نے اپنے جو یوٹیوبر ہے نا عمران ریاض خان صاحب اور یہ جو جان کیا نام ہے اس کا یہ ہے, اور وہ جو مطلب جتنے بھی ان کے اپنے یوٹیوبر ہیں یا صابر شاکر ٹائپ لوگ جو ہیں, چودھری غلام حسین جیسے لوگ ہیں, ساروں کی ایک میٹنگ بلا لی ہے کہ تسی سارے آؤ تے رل کے بہ کے انٹرویو کریے تو دنیا نو دسیے کہ انٹرویو کیوں ہوتا ہے. ان اگلے 2-4 دن دے وچ عمران خان صاحب نے ہنگامی طور پہ اپنے او یوٹیوبر بلا لیے ہیں جن کو وہ اب انٹرویو دے گا, اور اس انٹرویو میں دے گا نہیں, وہ لے گا. اب پتہ نہیں لگتا کہ اس میں انٹرویو عمران خان کا ہو رہا ہے یا عمران خان صاحب جو ہے اس میں انٹرویو ان اینکروں کا کر رہے ہیں, کچھ سمجھ نہیں آتی. لیکن اب عمران خان صاحب کے پاس یہی ایک توڑ رہ گیا کہ وہ انٹرنیشنل میڈیا پر جانے کے بجائے, ویسے میں ایک بات بتاؤں خان صاحب, ایک مشورہ دوں آپ کو, آپ نے ذلیل ہی ہونا ہے نا تو کون منع کرے گا آپ کو, تو پھر اپنی زبان میں ذلیل ہوں. شاہ زیب خانزادہ صاحب کو ایک انٹرویو دیں, وہ آپ کو تقریباً مائنس پلس اتنا ہی ذلیل کرے گا جتنا آپ کو انگلش چینل والے ذلیل کرتے ہیں. فرق صرف یہ ہوگا کہ یہاں پر آپ کی اپنی زبان ہوگی, کم از کم پوری دنیا تو اس کو نہیں سمجھ سکے گی. اپنوں میں آپ ذلیل ہوں گے, ہاں یوتھیوں کے لیے کوئی فرق نہیں پڑتا, آپ انگلش میں ذلیل ہوں, آپ اردو میں ذلیل ہوں, عربی میں ذلیل ہوں, یوتھیوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا, انہوں نے آپ کو چوم کے رکھنا ہے. لیکن یہ جو ضلالت کماتے ہیں نا آپ باقاعدہ طور پر انگلش میں, اس سے آپ بچ جائیں گے. شاہ زیب خانزادہ صاحب کو جو انٹرویو دیں گے تو اس میں آپ صرف اور صرف اپنے ملک کے اردو سپیک لوگوں میں مطلب کہ ذلیل و خوار ہوں گے, باہر والوں میں پھر بھی کچھ نہ کچھ کی آپ کی عزت رہ جائے گی. تو بہتر یہی ہے کہ آپ اب انٹرنیشنل میڈیا کو دینے کے بجائے پاکستانی میڈیا کو دیں, لیکن اس کو دیں جو ٹھیک ٹھاک قسم کی بجا سکتا ہو, جیسے جرمن اینکر نے آپ کی بچائی ہے. اچھا یہ خبر لندن سے ہے کہ شہباز شریف صاحب نے اپنا جو قیام ہے وہ ابھی تھوڑا سا اور بڑھا دیا ہے, شاید 1 آدھ دن اور رکیں گے. تو اس کا مطلب ہے کہ ابھی کچھ چیزیں ایسی ہیں جو رہ گئی ہیں, ان کو مکمل کیے بغیر شہباز صاحب کا واپس آنا میرے خیال میں ڈیفینیٹ اس وقت نہیں ممکن ہوگا. تو کچھ چیزیں ابھی بھی رہتی ہیں, لیکن میرے خیال میں اس میں اگر ہم چیف آف آرمی سٹاف والی جو بات ہے نا اس کو تو آپ بھول جائیں, وہ تو کنفرم ہو گیا ہے, اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. اس کے علاوہ ظاہر ہے حکومت ہے, اکانومی ہے, بہت بڑے بڑے دوسرے مسائل ہیں جن کو آگے جا کے حل کرنا ہے. تو اس کے لیے انہوں نے 1 آدھ دن اپنا قیام بڑھایا ہے, اور ابھی اب قیام کافی ان کا لمبا بھی ہو رہا ہے. وہ مصر گئے تھے, مصر سے یہاں پہ آئے ہیں, تو پاکستان بھی ان کو جلد از جلد جانا ہے, لیکن یہاں کے جو معاملات ہیں ڈیفینیٹ وہ بھی ختم کرنے ہیں تاکہ جانے کے بعد پھر دوبارہ ان کو 2 مہینہ آدھ مہینے واپس نہ آنا پڑے. لیکن چیف آف آرمی سٹاف والا بات جو ہے وہ ختم ہوگی ہوئی ہے, اس پہ تو کوئی دو رائے نہیں ہے. ادارے کی بار بار جو پریس ریلیز ہیں ان کا کہنا ہے کہ جو ایکسٹینشن والی بات جو ہے وہ ختم ہے, نئے چیف صاحب تشریف لا رہے ہیں, اور اس میں بھی حتمی رائے نواز شریف صاحب کی ہے, اور نواز شریف صاحب اس دفعہ کہہ چکے ہوئے ہیں کہ ہم نے پرانے تجربے کوئی نہیں کرنے. جو بھی سب سے پہلے سینئر ترین جنرل صاحب ہیں وہی ہمارے نئے چیف آرمی سٹاف ہوگی. اب تک کی جو خبریں ہیں یہی ہیں. شہباز صاحب کا جو دورہ
لمبا ہوا ہے اس کو زیادہ جو ہے وہ میرے خیال میں ظاہر ہے یوٹیوبر ٹویٹر وغیرہ تو اس کو کسی نہ کسی طرح سے منسلک کر رہے ہوں گے، لیکن ایسا کچھ نہیں ہے. دوسری مصروفیات کی وجہ سے، ملک میں جو حالات ہیں ان کی وجہ سے وہ دورہ لمبا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات ہمارے ملک کو محفوظ رکھے. اللہ تعالیٰ کی ذات ہمیں اپنی آنکھوں سے دیکھنے کا یہ موقع ملے کہ اس ملک میں جمہوریت کی جیت ہوئی ہے، اور عمران خان جیسے جو کہ ایک جوکر ٹائپ لوگ لائے گئے ہیں وہ ناکام ہوئے. اپنا خیال رکھے، اجازت دیں، خدا.